अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन व अला आलिहि व सहाबिहि अजमाइन अम्मा बाद बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद बलगल्लुला बेकमालिही कशफत दुजा बेजमालिही हसनत जमीओ के सालिही सल्लु अलैहि व आलिही सल्लु अलैहि व आलिही। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा आज का मौजू दुरूद पाक के फ़ज़ाइल व बरक़ात के बारे में है। अल्लाह खल्क़ के कायनात का करोड़हा एहसान अज़ीम है कि उसने हम सब को अपने प्यारे हबीब आखिरी नबी इमामुल अंबिया हज़रत मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती बनाया और हर उम्मती को ये इज़्ज़ाज़ व इकराम बख्शा कि वह जब चाहे जहाँ चाहे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ राब्ता कायम कर ले। और ये राब्ता कायम करने का ज़रिया और वसीला दुरूद पाक का अनमोल तोहफ़ा है। दुरूद पाक रहमतों बरकतों का मजमुआ है। दुरूद पाक फ़्यूज़ बरक़ात का ख़जाना है। दुरूद पाक गुनहगारों के लिए ढाल है और सलामती का ज़रिया है। दुरूद पाक पढ़ने से इंसानी गम दूर हो जाते हैं और दिल व दिमाग पुरनूर हो जाते हैं। दुरूद उस पर कि जिसका तज़किरा ऐन इबादत है। दुरूद उस पर कि जिसका तज़किरा ऐन इबादत है। दुरूद अस्सलाम उस पर कि जिसकी ज़िंदगी रहमत ही रहमत है। दुरूद पाक एक ऐसी इबादत है कि जिसका हुक्म देने से कबल मौला करीम शाह फरमाते हैं इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी कि बेशक अल्लाह उसके फ़रिश्ते नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ात पर दुरूद सलाम भेजते हैं। इसलिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने शाह फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि वसल्लिमू तस्लीमा के ईमान वालो तुम भी मेरे महबूब की ज़ात पर खूब दुरूद सलाम भेजा करो। तो मालूम हुआ कि दुरूद पाक पढ़ना एक ऐसी काबिल रिश्क इबादत है जो कि अल्लाह उसके फ़रिश्तों का महबूब वजीफ़ा है। पाक भेजने का ये रूहानी सिलसिला अज़ल से जारी सारी है और जारी सारी रहेगा। रवायत में आता है कि 70,000 मलाइका सुबह शाम रोज़े रसूल पर हाज़िरी देकर दुरूद सलाम के नजराने पेश करते हैं। जो फ़रिश्ता एक बार हाज़िर होता है तो क़यामत तक उसके लिए दोबारा उसकी बारी नहीं आती। मगर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के उम्मतियों के कुर्बान जाएं कि बार बार रोज़े रसूल पर हाज़िरी देकर दुरूद सलाम के नजराने पेश करते हैं और गुंबद खुज़रा की फ़िज़ा क़यामत तक दुरूद सलाम से गूंजती रहेगी इंशाअल्लाह। ज़र्रा ज़र्रा दरूद पड़ता है, कतरा कतरा दरूद पड़ता है। ज़र्रा ज़र्रा दरूद पड़ता है, कतरा कतरा दरूद पड़ता है। मेरे आका की ज़ात पर सायम मेरा अल्लाह दरूद पड़ता है। हदीस मुबारका में है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शाह फरमाया कि जब मेरा कोई उम्मती मेरी ज़ात पर एक बार दुरूद पाक भेजता है तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसके 10 दराजात बुलंद फरमा देता है, उसके 10 गुनाह माफ़ फरमा देता है, उसके नामा माल में 10 नेकी दर्ज फरमा देता है। किसी भी इबादत का पता नहीं कि वो कबूल होती है या नहीं, लेकिन दुरूद पाक एक ऐसी इबादत है कि जो अदा होते ही कबूल हो जाती है। सौदा नकद कि उधर दुरूद पाक पढ़ा उधर अल्लाह की बारगाह में कबूल हो गया, कि उधर दुरूद पाक ख़त्म किया उधर 10 गुनाह माफ़, 10 दर्जात बुलंद और महशर के दिन गुनाहों की बख्शिश और दराजात इसके अलावा होगी। नकद सौदा के दुरूद पाक एक ऐसी इबादत है कि जिसके ज़रिए हम अपनी किस्मत का धारा बदलते हैं। मैं तो खाक था, मैं तो धूल था, मुझे कुछ अपना नाशऊर था कि मेरे रब ने मुझ पर करम किया, मुझे दुरूद पढ़ना सिखा दिया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शाह फरमाया क़यामत के दिन तुम में से मेरे नज़दीक सबसे ज़्यादा वो शख्स होगा जिसने दुनिया में मुझ पर सबसे ज़्यादा दुरूद पाक पढ़ा होगा। तो जितना हम दुरूद पाक पढ़ेंगे उतना ही क़यामत के दिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हबीब का हमें कुर्ब नसीब होगा।
صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہ درود پاک ایک ایسی عبادت ہے کہ جو کہ کسی بھی حالت میں رد نہیں ہوتی۔ حضرت عبد الرحمن بن سمرہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سرکار دو عالم تشریف لائے اور ارشاد فرمایا کہ میں نے آج رات ایک عجیب خواب دیکھا کہ ایک میرا امتی پل صراط سے گزرنے لگا تو کبھی وہ چلتا ہے تو کبھی گرتا ہے کبھی لٹک جاتا ہے، تو اس کا مجھ پر درود شریف پڑا ہوا آیا اور اس امتی کا ہاتھ پکڑ کر اسے پل صراط پر سیدھا کھڑا کر دیا اور پکڑے پکڑے اس کو پار کرا دیا۔ سبحان اللہ۔ مشکل جو سر پر آ پڑی آقا تیرے ہی نام سے ٹلی، مشکل کشا ہے تیرا نام، تجھ پر درود اور سلام۔ نبی کریم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا تم اپنی مجلسوں کو مجھ پر درود پاک پڑھ کر مزین کرو، کیونکہ تمہارا درود پاک پڑھنا قیامت کے دن تمہارے لیے نور ہوگا۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب تمہارے غم حد سے بڑھ جائیں تو مجھ پر درود پاک پڑھا کرو۔ صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی شفیعنا صلی علی محمد۔ حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص مجھ پر میرے روزے کے قریب کھڑے ہو کر صلاۃ و سلام پڑھتا ہے، درود پاک پڑھتا ہے، میں خود سنتا ہوں اور جواب دیتا ہوں، اور جو مجھ پر دور سے درود پاک پڑھتا ہے وہ مجھ پر پہنچا دیا جاتا ہے۔ پھلاں کلیاں تے چند تاریاں وچوں عاشق نور سرکار دا ویکھ رہے نے، اکھاں والے تے رب دی سو اج وی جلوہ مدنی دلدار دا ویکھ رہے نے، صدا درود جو نبی اتے وردہ می انوار دا ویکھ رہے نے، ساجد روزے رسول وچوں حضور میرے کیڑا امتی پکاردا ویکھ رہے نے۔ صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ جمعہ کے دن درود پاک پڑھنے کی فضیلت۔ نبی کریم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ مجھ پر جمعے کے دن درود پاک کی کثرت کرو، کیونکہ یہ دن مشہود ہے، اس دن فرشتے حاضر ہوتے ہیں، اور بے شک تم میں سے کوئی جب درود پاک پڑھتا ہے تو اس کے درود پاک پڑھنے سے فارغ ہونے سے پہلے ہی اس کا درود پاک میرے دربار میں پہنچ جاتا ہے۔ کثرت درود دی کرو، جمعے دے دن بوتا پڑھیا کرو۔ حاضر ہون ملائکہ صلی علی محمد صلی علی شفیعنا صلی علی محمد۔ حضرت علی مولا مشکل کشا سے ہے کہ فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو شخص جمعے کے دن 100 بار مجھ پر درود پاک پڑھے، جب وہ قیامت کے دن آئے گا تو اس کے ساتھ ایسا نور ہوگا کہ اگر ساری مخلوق میں تقسیم کر دیا جائے تو وہ نور سب کے لیے کافی ہو۔ مولا یا صلی وسلم دائماً ابداً علی حبیبکا خیر الخلق کلہم۔ نبی کریم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا ہر چیز کے لیے طہارت اور غسل ہوتا ہے، اور ایمان والوں کے دلوں کی زنگ سے طہارت مجھ پر درود پاک پڑھنا ہے۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ وسلم۔ حضرت عائشہ صدیقہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب تم کسی چیز کو بھول جاؤ تو مجھ پر درود پاک پڑھو، انشاءاللہ یاد آ جائے گی۔ حضرت عائشہ صدیقہ سحری کے وقت کچھ سلائی کر رہی تھی کہ ہاتھ سے سوئی گر گئی اور چراغ بجھ گیا۔ اتنی دیر میں نبی کریم علیہ السلام تشریف لائے تو آپ کے چہرے انور کی ضیاء سے پورا حجرہ مبارک روشن ہو گیا اور سوئی مل گئی۔ حضرت عائشہ صدیقہ نے فرمایا، عرض کرنے لگی حضور آپ کا چہرہ مبارک کتنا روشن ہے، تو نبی کریم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا ہلاکت ہے اس کے لیے جو قیامت کے دن مجھے نہ دیکھ سکے گا۔ یا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ کون ہے جو قیامت کے دن آپ کو دیکھ نہیں سکے گا؟ فرمایا کہ وہ بخیل ہے۔ پوچھا گیا کہ بخیل کون ہے؟ تو آپ نے ارشاد فرمایا کہ جس نے میرا نام مبارک سنا اور مجھ پر درود پاک نہ پڑھا۔ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک وصحابک یا حبیب اللہ۔ نبی کریم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا روز قیامت تم میں سے ہر جگہ اور ہر مقام پر میرے زیادہ نزدیک وہ ہوگا جس نے مجھ پر درود پاک کی کثرت کی ہوگی، اور جو جمعے کے دن اور جمعے کی رات کو مجھ پر درود پاک پڑھے گا اللہ تعالیٰ اس کی 100 حاجتیں پوری فرمائے گا، 70 حاجتیں آخرت کی اور 30 دنیا کی۔ پھر اللہ تعالیٰ ایک فرشتہ مقرر فرماتا ہے جو اس درود پاک کو لے کر آپ کے دربار میں حاضر ہوتا ہے۔ فرمایا کہ جیسا کہ تمہارے ہدیے آتے ہیں۔ پھر وہ فرشتہ عرض کرتا ہے کہ حضور یہ درود پاک فلاں امتی نے فلاں کا جو بیٹا ہے فلاں قبیلے سے ہے اس نے بھیجا ہے،
तो नबी करीम अलैहिस्सलाम शाह फरमाते हैं कि मैं इस दुरूद पाक को नूर के सफ़ेद सहीफ़े में महफूज कर लेता हूँ। सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। पढ़दे सदा दरूद जो नबी उत्ते उन्हां ताईं हजूरियां हुंदियां ने। पढ़दे सदा दरूद जो नबी उत्ते उन्हां ताईं हजूरियां हुंदियां ने। एहसास होने दा कुर्ब नसीब हुंदा फिर कदे भी नहीं दूरियां हुंदियां ने। ਜਦੋਂ ਵੀ ਪੜੀਏ ਦਰੂਦ ਹਜ਼ੂਰ ਉੱਤੇ ਦੂਰ ਕੁੱਲ ਮਜਬੂਰੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ। ਕਸਮ ਰੱਬ ਦੀ ਆਕਾ ਤੇ दरूद पढ़े आशा पूरियाँ होंदियां ने। वज़ू नमाज की कुंजी है। इसी तरह दुआ से पहले दरूद पाक पढ़ना दुआ के लिए कुंजी की हैसियत रखता है। हज़रत उमर फ़ारूक फरमाते हैं कि दुआ ज़मीन और आसमान के दरमियान मुअल्लक़ रहती है, उसमें कुछ भी बारगाह कबूलियत तक नहीं जाता जब तक हबीब किबरिया मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर दरूद सलाम ना भेजा जाए। हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम ने शाह फरमाया कि जिसके सामने मेरा ज़िक्र हो और वो मुझ पर दरूद पाक ना पढ़े तो वो बदबख्त है। सल्लल्लाहु ताला अला खैर खल्क़िही मुहम्मद व आलिहि वसल्लम। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद एक मरतबा नमाज पढ़ रहे थे तो उन्होंने नबी करीम अलैहिस्सलाम की बारगाह में हदिया दरूद सलाम पेश किया। उसके बाद दुआ मांगी तो नबी करीम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि अब्दुल्ला अब जो भी मांगोगे बारगाह खुदावंदी से तुम्हें ज़रूर मिलेगा। तो अबू बकर सिद्दीक़ फरमाते हैं कि दरूद पाक इतनी तेज़ी से इंसान के गुनाहों को मिटाता है कि इतनी तेज़ी से पानी भी आग को नहीं बुझाता। ज़्यादा से ज़्यादा दरूद पाक पढ़ने की कोशिश करें। दिन में 1000 बार नहीं तो 100 बार कम अज़ कम पढ़ने की कोशिश करें। अगर 100 बार भी नहीं तो कम अज़ कम 10 बार दरूद पाक पढ़ें, क्योंकि जब हम दरूद पाक एक बार पढ़ते हैं तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम पर 10 रहमतें नाज़िल फरमाते हैं। दरूद पाक के बेशुमार फ़ज़ाइल व बरक़ात हैं। पाक के जितने भी फ़ज़ाइल बयान किए जाएँ उतने ही कम है। दरूद के दामन में अनवार व बरक़ात के ख़ज़ाने मौजूद हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सब को दरूद पाक के फ़्यूज़ बरक़ात से मुस्तफ़ीद होने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। अल्लाहु ताला अला खैर खल्क़िही व नूर अर्शिही व ज़ीनत फ़र्शिही सय्यदना मौलाना मौलाना मआवाना मुहम्मद बिसहाबी अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बेल आइकन का बटन दबाइए ताकि मज़ीद अच्छी वीडियोज़ आप तक पहुँचती रहे।